बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज आपकी खिदमत में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और एक बूढ़ी खातून का ईमान अफरोज़ वाक़या बताने जा रहे हैं, जिसे सुनकर आपके ईमान में बहुत इजाफ़ा होगा। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बना रहे थे तो एक बूढ़ी खातून रोज़ अल्लाह के नबी के पास अपनी गठरी लेकर आती और कहती कि ए अल्लाह के नबी, कब कश्ती रवाना होगी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम फरमाते, अभी देर है। वो औरत शाम तक बैठी रहती और फिर उठकर घर चली जाती और अगले दिन फिर आ जाती। एक दिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए औरत, जब जाना होगा तो तुम्हें बता दिया जाएगा। इस दौरान अजाब आ गया और कश्ती रवाना होगी, लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उस औरत को ना बताया। ज़ाहरी तौर पर नूह अलैहिस्सलाम को उसको बुला दिया गया। तूफ़ान ने पूरी दुनिया में हर तरफ तबाही मचा दी और जो इस कश्ती में मौजूद थे बस वही ज़िंदा रहे। जब तूफ़ान थम गया तो एक दिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दिल में मोहब्बत उठी कि शहर को देखूं। जहाँ से चला था वहाँ आए और करीब जाकर देखा तो एक झोंपड़ी में दिया जल रहा था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ये देखकर चौंक गए कि रुए ज़मीन पर कोई ऐसा घर भी है कि इतने अजीम तूफ़ान के बाद जिसमें चिराग जल रहा है। उन्होंने वहाँ तकबीर बुलंद की तो वो औरत सामान लेकर आ गई और कहने लगी कि या नबी अल्लाह, क्या कश्ती तैयार है? तो चलें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने हैरत से उसको देखा और फरमाया कि बूढ़िया, क्या तुम्हें कुछ भी पता नहीं? वो कहने लगी, या नबी अल्लाह, क्या पता नहीं? बड़ा सैलाब आया है, बारिशें, तुम्हें कुछ भी पता नहीं चला? बुढ़िया कहने लगी, या नबी अल्लाह, बस एक दिन बादल गरजे और कुछ हल्की सी फुहार पड़ी थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हैरान होकर आसमान की तरफ देखने लगे और कहा, मेरे अल्लाह, ये क्या माजरा है? अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर वही भेजी कि ऐ मेरे प्यारे नबी, इस औरत के दिल में चूँकि तुम्हारी मोहब्बत थी और तुमने उसे पाबंद किया था, क्योंकि तुम्हारा उससे वादा भी था कि निजात की कश्ती में उसे लेकर जाऊंगी। तब जब कि तुमने अपना वादा पूरा नहीं किया, लेकिन ए नूह, मैं तुम्हें तुम्हारे वादे का जिम्मेदार था, इसलिए मैंने इसे बुढ़िया तक अजाब पहुंचने ही नहीं दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र तकरीबन 950 साल थी। वो जिस झोंपड़ी में रहते थे वो इतनी छोटी थी कि जब आप सोते तो आधा जिस्म अंदर और आधा जिस्म बाहर होता। जब हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम रूह कब्ज़ करने आए तो पूछा, आपने इतने साल इस झोंपड़ी में कैसे गुजारे? आप चाहते तो अच्छा घर बना सकते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मैंने तुम्हारे इंतज़ार में इतना अरसा गुजार दिया। मलकुल मौत ने कहा, एक वक्त ऐसा भी आएगा जब लोगों की उम्रें 100 साल से भी कम होंगी और वो बड़े बड़े महल बनाएंगे। इस पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इतनी मुख्तसर ज़िंदगी अगर मेरे इस ज़माने में होती तो अपना सर सजदे से ही ना हटाता। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मारवी है कि इस कश्ती की लंबाई 1200 गज़ और चौड़ाई 600 गज़ थी। हज़रत सौरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती के अंदरूनी और बैरूनी हिस्सों में तार कोल डामरा अच्छी तरह से मलने का हुक्म मिला था और हदायत की गई थी कि कश्ती के सामने का हिस्सा बुलंदी को उठा हो ताकि वो पानी को चीर सके। इस कश्ती की ऊंचाई 30 गज थी और इसमें 3 मंजिलें थीं। कश्ती के ऊपर एक ढक्कन था जिससे वो बंद कर दी जाती थी। गोया आज के ज़माने के मुताबिक वो अजीम आबदोज थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाने में मसरूफ़ थे और कौम के सरदार आपके पास से गुजरते तो हंसते और मजाक उड़ाते।
یہاں تک کہ کشتی تیار ہو گئی، اور جب عذاب الہی کا وقت آیا تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ہر قسم کے جانوروں کا ایک ایک جوڑا اس میں رکھ لو، اور جو لوگ ایمان لائے ہیں انہیں بھی سوار کر لو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے احکام خداوندی کے مطابق سب کو سوار کر لیا اور عبادت الہی میں مصروف ہو گئے۔ آخرکار طوفان کے آثار ظاہر ہونے لگے، اور دیکھتے ہی دیکھتے زمین کے ہر گوشے سے پانی ابلنے لگا، چاہے کو بہا کر لے جائے۔ گویا قیامت کا منظر تھا۔ کشتی طوفان کی پہاڑ جیسی اونچی لہروں پر تیر رہی تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کرن کو دیکھا جو ایک اونچے مقام پر موجود تھا۔ انہوں نے کہا، اے بیٹے، ہماری کشتی میں سوار ہو جا اور کافروں کے ساتھ نہ رہ۔ اس نے کہا، ابا میری فکر نہ کریں، میں ابھی سب سے اونچے پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا اور پانی سے بچ جاؤں گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا، آج قہر الہی سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اسی اثناء میں ان دونوں کے درمیان پانی کی ایک بڑی لہر حائل ہوگی اور وہ غرق ہو گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے رب سے اپنے بیٹے کی مغفرت اور نجات کے لیے عرض کی، اے پروردگار، تو نے میرے گھر والوں کی بخشش کا وعدہ فرمایا ہے، تو یہ بیٹا بھی گھر والوں میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے نوح علیہ السلام، وہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے کیونکہ اس کے اعمال اچھے نہیں ہیں۔ طوفان نوح میں پانی کی لہریں اس قدر بلند تھیں کہ انہوں نے روئے زمین کے تمام پہاڑوں کو بھی چھپا لیا تھا۔ زمین پر کوئی بھی چیز زندہ سلامت نہ تھی، سب کچھ نیست و نابود ہو چکا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی پہاڑ نما کشتی تھی جو اللہ کی مدد سے پانی کی بلند و بالا خوفناک موجوں میں تیرتی پھر رہی تھی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ کشتی میں ایسی اشخاص تھے اور ہر ایک کے ساتھ ان کا کنبہ بھی تھا، اور یہ لوگ کشتی میں تقریباً 150 دن رہے، اور اللہ تعالیٰ نے کشتی کا رخ مکہ مکرمہ کی طرف پھیر دیا۔ کشتی 40 دن بیت اللہ کے گرد چکر لگاتی رہی، اس کے بعد اس کا رخ جبل جودی کی طرف پھیر دیا گیا جہاں وہ ٹھہر گئے۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے اہل زمین کی خبر لینے کے لیے ایک کوے کو بھیجا۔ کوے نے زمین پر مردار دیکھے تو ان پر جھپٹ پڑا اور تاخیر کی، جس کی وجہ سے کبوتر کو بھیجا۔ کبوتر ایک زیتون کے پتے کو لے کر آیا اور اس کے پاؤں کیچڑ میں لتڑے ہوئے تھے، جن کو دیکھ کر حضرت نوح علیہ السلام نے اندازہ لگایا کہ زمین خشک ہو چکی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام جودی پہاڑی سے زمین پر اتر آئے اور ایک بستی تعمیر کی جس کا نام سمعین رکھا، یعنی اسی آدمیوں کی بستی۔ اس دوران ایک مرتبہ صبح کو اٹھے تو ہر آدمی کی زبان بدل چکی تھی، یعنی ایسی زبانیں ہو چکی تھی لوگ ایک دوسرے کی زبان نہیں سمجھ پا رہے تھے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام ہر ایک کی ترجمانی فرماتے۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قوم نوح علیہ السلام کے یہ افراد محرم الحرام کی 10ویں تاریخ کو کشتی سے باہر آئے۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام نے ایک نئی بستی بسا کر دنیا کے کاروبار کو اثر اور جاری و ساری کیا۔ اس لیے آپ کو آدمی ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیک زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو محترم دوستو، اس طرح کے مزید واقعات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اپنا رکھیے بہت سا خیال۔ اللہ حافظ۔